अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ीशान हैदर और वक्तन फ़वक्तन हमेशा की तरह आपका सर खाता रहता हूं। आज ही एक दिन पहले 2 दिन पहले शायद मलाला यूसुफ़ज़ई वाग्यू अमेरिकन और लाइफ पर एक मैगज़ीन है जिसे एक इंटरव्यू में उन्होंने शादी करना क्या ज़रूरी है, मतलब आप एक साथ रिलेशन में, लिव इन रिलेशन में शादी के बगैर भी रह सकते हैं। इंतहाई गैर ज़िम्मेदाराना मैं तो कहूँगा या इंतहाई अहमकाना बयान बात जो मलाला यूसुफ़ज़ई ने की और जिसके ऊपर हमारे इस सूदखोर मुआशरे में इस रेपिस्ट के हक़ में कि उसे सज़ाए मौत ना दी जाए, काम करने वाले मुआशरे में, एक हराम खाने वाले मुआशरे में, यहाँ दूसरों का हक़ खाने वाले मुआशरे में, यहाँ ये उस मुआशरे में जहाँ बच्चों के साथ जिनसी ज़्यादती की जाती है, उस मुआशरे में जहाँ चोरी चकारी और हराम खोरी तो हलाल है, और इस तरह के मौज़ू पे बात करना इंतहाई गैर ज़िम्मेदाराना बात तस्वुर की जाती है। हमारे उस मुआशरे में जहाँ बेटियों का हक़ खा लिया जाता है, उस मुआशरे में जो वो मुआशरा जो पॉर्न साइट्स देखने में पूरी दुनिया में वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाए बैठा है, उस मुआशरे के अंदर इतनी अहमकाना बात, इतनी घटिया बात करना वाक़ई ही मलाला यूसुफ़ज़ई को बिल्कुल ज़ेब नहीं देता था। मैं मलाला यूसुफ़ज़ई के हक़ में बात नहीं कर रहा, मैं हल्फ़न ये आपको कहना चाह रहा हूँ कि इंतहाई घटिया बयान है मलाला यूसुफ़ज़ई की तरफ से। अगर इस्लामी पैराहे के मुताबिक देखा जाए या हम अपने मुआशरती, अपने कल्चरल पैराहे में देखें, लेकिन उससे हटकर जो लोग, जो दानिश्वर, जो नासुदा ख्वाहिशात के पले हुए, लिथड़े हुए इन ख्वाहिशात के अंदर और हवस के पुजारी दानिश्वर ये बातें कर रहे हैं कि जनाब उसको मलाला यूसुफ़ज़ई के ऊपर तनकीद कर रहे हैं कि उसने इंतहाई घटिया बयान दिया, उसने हमारी नाक डुबो दी, उसने हमें शर्म से पानी पानी कर दिया। मैं उन सब से सवाल करना चाहता हूँ कि जनाब आप में से कोई एक भी ऐसा मौजूद है जो हलाल का ये दावा कर सके कि मैं उस मगरबी मुआशरे में जाकर वो उसकी राहनाइयों में, उसकी जो ऐशो इशरत की ज़िंदगी है, वो क्लब नाइट्स की जो ज़िंदगी है, जो बीच के ख्वाब हम रात को देखकर राले टपका रहे होते हैं, उस सारी चीज़ों को हासिल नहीं करना चाहता। डबल स्टैंडर्ड्स जो है ना, मुझे हमेशा इस मुआशरे के, इंसानियत के, लोगों के फ्रस्ट्रेट करते हैं, इरिटेट करते हैं। मेरा दिमाग की जो चूलें हैं वो हिल जाती हैं कि यार हम कौन लोग हैं। हमारे इस मुआशरे में लोग भूख से मर रहे हैं, हमें उसकी परवाह नहीं। हमारे मुआशरे में लोग रात को सड़कों पर सोते हैं और उन्हें गाड़ियाँ कुचल कर चली जाती हैं, हमें इससे कोई मसला नहीं। हमारे इस मुआशरे में, हमारे इस सो कॉल्ड मुआशरे के अंदर बहनों बेटियों को उठा कर वडेरे ले जाते हैं और सारी सारी ज़िंदगी उनके साथ रेप करते हैं। एक 13 साल की बच्ची जो 2 बच्चों की माँ निकलती है, जो 8 साल की उम्र में एक भट्टे पर काम करती थी, उसके मालिक ने चंद लोगों के समेत उसको उठा लिया और इतने साल उसको ज़्यादती का निशाना बनाया कि वो बच्चों की माँ बन गई। उसके हक़ में कोई आवाज़ नहीं उठाता और मलाला यूसुफ़ज़ई के इस एक छोटे से बेतुके बयान को लेकर पूरे मुआशरे में आग लगी पड़ी है, जैसे हम लोगों की मंजियां दे विच कोई डांग फेर गए। वो कुछ गैरत, अगर कुछ गैरत है तो अपने गिरेबान में पहले झांक कर देखें जनाब, हम क्या कर रहे हैं। क्या हम लोग इस काबिल हैं कि हम दूसरों पे तनकीद कर सकें। मैं फिर आपको बताता चलूं कि मैं मलाला यूसुफ़ज़ई की हत्तन बिल्कुल कतन कोई जो है तरफदारी नहीं कर रहा। मैं तो सिर्फ ये कहना चाह रहा हूं कि आप उससे क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं। वो कोई मजहबी रहनुमा नहीं है, वो एक एक्टिविस्ट है। वो पाकिस्तान में रहते हुए भी इन्हीं सारे कल्चर को प्रमोट करना चाह रही थी। उसके ऊपर एक हादसा हुआ जिसमें वो बाल बाल बच गई। अब जो उस पे हमला किया जा रहा है तीखे जुमलों का, और एक सो कॉल्ड, मैं अब अपने अल्फाज को थोड़ा सा सेंसर करके, कि सस्ती शोहरत लेने के लिए हर बंदा उसको आड़े हाथों ले रहा है और बहुत बड़े दानिश्वर बन के, आलिम बनकर हम जो उसके ऊपर क्रिटिसाइज़ उसे करते जा रहे हैं। यार हम लोगों को, मैं आप लोगों से, ये जो बड़े बड़े दानिश्वर बने फिरते हैं, मैं उन लोगों से सवाल करना चाहता हूँ कि आपको निकाह के लफ्ज़ी मायने भी पता है? अगर पता है तो काइंडली मुझे बताइए। यार किस जगह पे रह रहे हो आप?
خدا کا نام لو، خدا کا نام لو، اپنے گریبان میں جھانک کر پہلے دیکھنا شروع کرو. یار ہم ان سارے معاملات پہ کیوں نہیں بولتے؟ ہم بے روزگاری پہ کیوں نہیں بات کرتے؟ اب مہنگائی کے اوپر ہماری ٹانگیں کانپنی شروع ہو جاتی ہیں اگر جلسے میں جانا پڑ جائے. ٹھیک ہے، ہم جوتے کھانے کو تیار ہیں، دن میں 2 بھی پڑھیں تو ٹھیک ہے، بات نہیں کرتے. ہم کرونا کے نام پہ ذلیل ہو رہے ہیں پوری دنیا میں، ہمیں منظور ہے. ہمیں دوسروں کی جنگوں میں دھکیل دیا گیا، ہمیں منظور ہے. ہمارے ساتھ ہمارے معاشرے میں ایک بے تکی تنگ نظری کو پروموٹ کیا جا رہا تھا، ہم ٹھیک ہیں. ہمارے یہ سو کالڈ لبرلز جو آج کے دور میں اس پاکستان کے اندر، جناب میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں، اس پاکستان کے اندر ہومو سیکشولیٹی یعنی مرد مرد کے ساتھ اور عورت عورت کے ساتھ رہ سکتی ہے، ان پیغامات کو پروموٹ کیا جا رہا ہے، اس پہ تو کوئی نہیں بول رہا. وہ تمام معذرت کے ساتھ، میں پھر سخت الفاظ کا استعمال نہیں کرنا چاہ رہا، لیکن مجھ سے قابو نہیں ہو رہا کہ یار ہم کون لوگ ہیں. میں تھک گیا ہوں یار، میں نہیں دیکھ سکتا. میں فیس بک کھول رہا ہوں تو اس پہ وہ گھٹیا سے چند دانشور بیٹھے ہوئے ہیں جن کے پاس کوئی کام نہیں ہے، ٹھیک ہے، جو ساری رات گندی فلمیں دیکھ کر رالے ٹپکا کر صبح اوندھے پڑے ہوتے ہیں، منہ کے بل چارپائیوں کے پیندوں میں منہ دیے پڑے ہوتے ہیں، وہ باتیں کر رہے ہیں. انسٹاگرام پہ وہی چل رہا ہے، یوٹیوب پہ وہی چل رہا ہے. او بھائی، او میری جان دے ٹوٹے ہو، او تانوں جے اینی ہی کھرک ہے تواڈے چ کوئی ایک بندہ ہے کہہ دے کہ میں یورپ سے جا کے جناب اتنے میں سومو سلاد جاری رکھاں گا، میں دنیا داری دے ال ویکھاں گا بھی نہیں. ٹھیک ہے، یہی تمام لوگ جب یورپ میں چلے جاتے ہیں یا ویسٹرن کنٹریز میں، امریکہ میں چلے جاتے ہیں، وہاں جا کر انہی پیغامات کو، انسانی حقوق ہے جناب، ان کو جینے کا پورا حق ہے، ہر ایک کا اپنا لائف سٹائل ہے. ہم کون ہوتے ہیں کہ دوسروں کی زندگی میں مداخلت کریں؟ اس طرح کے پیغامات پہ چل پڑتے ہیں. اور یہاں رہتے ہوئے تم اپنی یہ جو چھوٹی سی دانشوری ہے، اتنی سی دانشوری ہے، اس کو اپنے تک محدود کیوں نہیں رکھ سکتے؟ اپنے تک محدود رکھیں. کچھ اس معاشرے کے اندر اگر کچھ کر سکتے ہیں نا تو کچھ کریٹیو کام کریں. اپنی یہ جو میمز بنا کر اور انتہائی فضول تھرڈ کلاس قسم کے یہ جو سٹیٹس بنا کر ہم فیس بک پہ اور ادھر ادھر ڈالتے پھر رہے ہیں، ان سے اگر کچھ کر سکتے ہیں تو معاشرے کی اصلاح کی طرف جائیں. وہ بھاڑ میں گیا یہ معاشرہ، آپ نہیں کر سکتے اس کی اصلاح، کم سے کم اپنی اصلاح کی طرف جائیں. اگر میرا نہیں بنتا تو نہ بن، اپنا تو بن. اقبال نے کہا تھا اپنے تو بن جائیں، خدارا اپنے بن جائیں. پہلے اپنے گریبانوں میں جھانکیں، اپنے معاشرے کے ارد گرد دیکھیں، بہت ساری برائیاں ہیں، ان کو پوائنٹ آؤٹ کریں. اگر اس موبائل کا، اس سوشل میڈیا کا کچھ اچھا استعمال کرنا چاہتے ہیں تو ان پہ حملہ کریں، اس معاشرے کے ناسور پہ حملہ کریں. ہمارے ہاں جو ہمارے ساتھ ہمیں مغربی دنیا یہ عورت مارچ کے نام پر، یہ لبرلزم کے نام پر ہمیں جس ایک غلیظ لبادے میں اوڑھ کر، بلکہ ہمارا یہ جو کپڑے ہیں نا یہ اتار کر ہمیں جس چونک میں لے جانا چاہ رہے ہیں اس پہ بات کریں، لیکن تہذیب کے دائرے میں رہتے ہوئے بات کریں. جناب دلیل کو اپنا ہتھیار بنائیں. بد زبانی کمزوروں کی بات، بد زبانی، بد کلامی، ہاتھ اٹھا لینا ہمیشہ وہ شخص کرتا ہے جس کے پاس دلیل نہیں ہوتی. دلیل سے بات کریں جناب، آپ کو کچھ نہیں جائے گا. اس معاشرے کو اگر بہتر بنانا چاہتے ہیں تو خدارا ان انتہائی پیٹی ایشوز کو بلا وجہ ہائی لائٹ کر کے، وہ جو لوگ چاہتے ہیں اپنے التیان پوانا. ملالہ یوسفزئی کا کیا گیا ہے؟ ملالہ یوسفزئی راتوں رات ایک تھکڑ سے منہ کے ساتھ جو سائیڈ پہ لگی بیٹھی تھی وہ لائم لائٹ میں آ گئی، اور ہم لوگ اس کو لائم لائٹ میں لا رہے ہیں. کچھ بہتر کریں. بہت شکریہ.